अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अनीना फारूक शेख। वो कहते हैं ना, दो जिस्म एक जान। ये मुहावरा बिल्कुल सादिक जाता है इस वक्त पाकिस्तान और सऊदी अरब के ऊपर, क्योंकि कल एक बहुत बड़ा तारीखी मुआहिदा हुआ है, स्ट्रेटिजिक बाहमी दिफाई मुआहिदा। अब पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान एक ऐसा मुआहिदा है, एक ऐसा बाइंडिंग मुआहिदा है जिसके तहत एक पर हमला दूसरे पर हमला तस्वुर होगा। इसकी निटी ग्रिटीज़, इसका इम्पैक्ट क्या होगा, वो सब डिस्कस करेंगे। और ये मुआहिदा एक ऐसे वक्त में हो रहा है जब हमने देखा कि कतर के ऊपर इसराइल ने हमला किया। एक दोहा में बहुत बड़ा इजलास हुआ जिसमें इस्लामी दुनिया, अरब ममालिक सारे इकट्ठा थे, और उसके 2 ही दिन बाद ये मुआहिदा हो जाना। अब इससे भी बहुत सारे मतलब और तशरीहात ताबीर की जा रही हैं। क्या ये अमेरिका के ऊपर भी अदम एतमाद है, ये भी एक सवाल है। खासकर इसका स्कोप क्या होगा, क्योंकि पाकिस्तान एक न्यूक्लियर पावर्ड स्टेट है, तो क्या वो न्यूक्लियर अम्ब्रेला सऊदी अरब को भी हासिल होगी, ये भी जानने की कोशिश करेंगे। बट सबसे इंटरेस्टिंग ये कि भारत में इसको बड़े गौर से देखा जा रहा है, और इसके ऊपर न सिर्फ तज्जिए तबसरे हो रहे हैं, बल्कि जो हुकूमती शख्सियात हैं वो इसके ऊपर कुछ मोहतात और कुछ बड़ी खलबली में हैं। इसका क्या इम्पैक्ट हो सकता है फौरी तौर पर, मीडियम इम्पैक्ट और लॉन्ग टर्म, ये सब कुछ डिस्कस करते हैं कि खित्ते की सलामती, जोग्राफियाई सियासत पर क्या असरात मुरतब होंगे इस मुआहिदे के लिए, जिसके लिए हमें ज्वाइन कर रहे हैं शहजाद इकबाल साहब, इरशाद भट्टी साहब, महमद सरफराज साहिबा, मज़हर अब्बास साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। भट्टी साहब, आपसे शुरू करते हैं और ज़रा ये समझना चाहेंगे सबसे पहले तो कि पाकिस्तान को एक तो हमें बड़ा ऑब्वियस नज़र आ रहा है ना कि एक स्ट्रेटिजिक फ़ायदा हुआ है, उनकी एक ताकत में इजाफा हुआ है, बट आपके ख्याल में वो क्या चीज़ें हैं जो उस वक्त इस तरह से नज़र नहीं आ रही हैं लेकिन पाकिस्तान को बड़ा उससे फ़ायदा होगा? मैडम शेख, सबसे पहले तो खुश हो लेने दें मुझे और मुबारकां देने दें मुझे, मुबारकें ही मुबारकें। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के तैयारे को सऊदी तैयारों का हिसार में लेना, मतलब फ़ज़ाई इस्तकबाल, रियाज़ लैंड करने पर 21 तोपों की सलामी, शाही घुड़सवारों का इस्तकबाल, शाही गार्ड ऑफ ऑनर और अरबी में तराना, और रियाज़ शहर में चारों तरफ पाकिस्तानी परचमों की बहार। अगर इसमें शहबाज शरीफ साहब का सलूट और शहबाज शरीफ साहब की अरबी निकाल दें तो आई लव इट। कमाल का इस मंज़र के लिए आंखें तरस गई थीं। और मैडम शेख, यहाँ डेफिनेटली ये इस सारे को देखकर कहना पड़ेगा कि शुक्रिया ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस, शुक्रिया मार्का हक, शुक्रिया पाक फ़ौज, पाक एयर फोर्स, पाक नेवी, शुक्रिया फील्ड मार्शल आसम मुनीर साहब। बिलाशुबा मैडम शेख, सऊदी अरब हमारा दोस्त है, हमारा मजहबी मरकज़ है, हमारा मक्का मदीना सऊदी अरब में है, हमें इसका दिफा करना चाहिए। बिलाशुबा सऊदी अरब हमारी हर मुश्किल घड़ी में हमारे साथ रहा और हमारे साथ खड़ा रहा। 8 दिहाइयों पर मुश्तमिल दोस्ती है। बिलाशुबा सऊदीया का दुश्मन हमारा दुश्मन होना चाहिए और होगा। बिलाशुबा मैडम शेख, ये एक तारीख़ी मुआहिदा है, बिलाशुबा एक तारीख़ी पेशरफ्त है, और मेरी तो ख्वाहिश है कि अब कतर और यूएई को भी हमसे दिफाई मुआहिदा कर लेना चाहिए, क्योंकि पहली बार अरब ममालिक को एहसास हुआ है कि अमेरिका डबल गेम कर रहा है, गुड कप बैड कप खेल रहा है। पहली मर्तबा अरब ममालिक को पता चला है कि इसराइल अब वाकई ग्रेटर एजेंडे पर काम कर रहा है, और पहली मर्तबा मुझे ऐसा लगा है कि बेबस मजबूर फ़लस्तीनियों की सुनी गई है, उनकी दुआएं और आहें सुनी गई हैं। मैडम शेख, इस तारीख़ी मौके पर और इस मुबारक मौके पर कुछ मुश्किलात भी हैं। अब वो मुश्किलात क्या हैं कि बाबा जी ट्रंप साहब सरे फहरिस्त हैं। ऐन मुमकिन है बाबा जी ट्रंप साहब माइंड ना कर जाएं, और इसराइल और भारत तो डेफिनेटली इस वक्त वहाँ खलबली मची हुई है। आप भारतीय मीडिया देख लें, भारतीय जो रद्द अमल आया है वो देख लें। इसराइल दबाव डालेगा, यहूदी लाबी दबाव डालेगी, भारत साजिशें करेगा, अमेरिका इसराइल हमें फिर से भारत के मुकाबले में खड़ा कर सकते हैं, किसी नई जंग में डाल सकते हैं, दहशतगर्दी की जो लहर है ये तेज़ हो सकती है।
اور میڈم شیخ بڑا محتاط اور بڑا پھونک پھونک کر قدم رکھنا ہوگا، کیونکہ اس پورے خطے میں بہت کچھ تبدیل ہونے والا ہے۔ یہ صرف یہی نہیں ہے کہ سعودی عرب کا دفاع پاکستان کرے گا، سعودی عرب پر حملہ ہوگا تو پاکستان پر حملہ ہوگا، ایک ملک کے خلاف جارحیت دونوں ملکوں کے خلاف جارحیت تصور ہوگی۔ صرف اتنا نہیں ہے، اس کے ساتھ مسائل بھی ہیں، اس کے ساتھ عزائم بھی ہیں، اس کے ساتھ مشکلات بھی ہیں، اس کے ساتھ خوشحالی اور ترقی بھی جڑی ہوئی ہے۔ اس معاہدے سے میڈم شیخ ہمیں اپنی معیشت، تجارت، سرمایہ کاری کو بہتر کرنا ہوگا، اپنے قرضوں کی طرف نظر کرنا ہوگی، اور صرف مفت تیل یا گرانٹ یا امداد نہیں، لانگ ٹرم سوچ۔ یہ بڑا سنہری موقع ہے، ہم عقل مندی سے چلے تو ترقی اور خوشحالی ہمارا مقدر بن سکتی ہے۔ پورا خطہ بدل رہا ہے، اور ہمارا اگر پہلا ہدف پورا ہو گیا، IMF گڈ بائی کہہ دیا ہم نے، تو یہ بہت بڑی پیش رفت ہوگی۔ اب اس میں جیسا میں نے کہا میڈم شیخ کہ اس خطے میں یہ پہلے بھی آپ شنگھائی کانفرنس دیکھ لیں، اس میں بھی چین جو کر رہا ہے، ایک دفاع، ایک کرنسی، ایک تجارت، ایک بلاک، اور اس کے بعد عرب ملک جو ہیں وہ سوچنے پر مجبور ہو گئے ہیں کہ قطر پر اگر حملہ ہو سکتا ہے، جو اس خطے میں سب سے بڑا جو امریکی اڈا ہے وہ قطر میں ہے، تو پھر کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ تو اب صورتحال یہ ہے کہ مجھے لگتا ہے کہ پاکستان اس خطے میں لیڈ کرے گا، پاکستانی فوج اس خطے میں لیڈ کرے گی، اور بہت ساری چیزیں تبدیل ہوں گی، بہت ساری چیزیں آگے بڑھیں گی۔ اور اب اس میں چونکہ ایک طرف اسرائیل ہے، امریکہ ہے، اور ایک طرف یہودی لابی ہے، اور ایک طرف انڈیا ہے، اور دوسری طرف ہم ہیں، تو اب صورتحال بہت ہی وہ دلچسپ ہے، اور بہت آگے کا وہ ہے مرحلہ ہے۔ لیکن اس خوشی کی بات یہ ہے کہ ڈائریکشن صحیح ہے، اور جو سوچنے والی بات یہ ہے کہ ابھی بہت کچھ ہونا باقی ہے، ابھی بہت کچھ آگے ہونے والا ہے۔ تو لہٰذا اس میں میڈم شیخ ایک ہے، آپ جیسا کہ آپ نے بھی فرمایا کہ شارٹ ٹرم، مڈ ٹرم اور لانگ ٹرم تعلقات، اور اب اس کے بعد اگلے مرحلے جو ہیں وہ دیکھنے والے ہوں گے کہ اس میں کیا ہوتا ہے، کیا نہیں ہوتا۔ لیکن بہرحال یہ ایک تاریخی موقع ہے، تاریخی پیش رفت ہے، اور تاریخی معاہدہ ہے۔ شہزاد، آپ ذرا ہمارے دیکھنے والوں کو سمجھائیے گا، پاکستان اور سعودی عرب پہلے سے بڑی کلوز تعلقات انجوائے کرتے تھے، دونوں بردر کنٹریز ہیں، پھر ریلیجن کا ایک فیکٹر ہونے کی وجہ سے قربت زیادہ ہوتی ہے، پھر بہت دفعہ پاکستان کو جب فائنینشیل اسسٹنس چاہیے ہوتی ہے سعودی عرب ہمیشہ وہاں رہا ہے۔ لیکن یہ معاہدہ کس طرح سے مختلف ہے؟ ایک تو ہمیں بڑا آبویس نظر آ رہا ہے کہ مزید مضبوط ہو جائیں گے تعلقات، لیکن ایک سوال یہ بھی اٹھتا ہے کہ پاکستان دفاع کرے گا سعودی عرب کا، یا ان کو ایک دفاعی پروٹیکشن دے گا، بٹ پاکستان کو کیا حاصل ہوگا اس سے؟ بہت شکریہ علینا۔ اس میں تو کوئی شک کی بات نہیں ہے، سعودی عرب سے ہمارے بڑے کلوز ٹائز رہے ہیں، اچھے تعلقات رہے ہیں، اور وہ نہ صرف کوئی ٹریڈ کے حوالے سے ہیں بلکہ ملٹری کے حوالے سے بھی رہے۔ ہم نے ہمیشہ ان کی مدد کی جب بھی ان کو سیکیورٹی کی ضرورت رہی ہے، اور انہوں نے پاکستان کی مدد کی جب بھی پاکستان کو فائنینشیل نیڈز رہی ہیں، چاہے وہ انویسٹمنٹ کی صورت میں ہو، یا بالخصوص اگر ہمیں کوئی ان کے ڈپازٹ چاہیے ہو، یا فوری طور پہ ایڈ چاہیے ہو، تو وہ انہوں نے ہمیں پرووائڈ کی ہے، لونز اگر چاہیے ہو اسپیسیفکلی، تو ان کی مدد ہمیشہ آئی ہے۔ ورنہ کئی ایسے موقع آئے کہ پاکستان جو ہے وہ شاید ڈیفالٹ کر جاتا ہے، تو بیل آؤٹ کرنے کے لیے سعودی عرب نے ایک کردار ادا کیا ہے۔ لیکن یہ آئی تھنک اس نوعیت کا میوچل ڈیفنس ایگریمنٹ ایک پہلی نوعیت کا ہوا ہے جس میں دونوں ممالک یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک دوسرے پر اگر اٹیک ہوا، یعنی سعودی عرب پہ اٹیک ہوا تو پاکستان کے اوپر اٹیک تصور کیا جائے گا، پاکستان کے اوپر کوئی حملہ ہوتا ہے تو وہ سعودی عرب پہ تصور کیا جائے گا۔ میرے خیال سے یہ اسٹرینتھن کرتا ہے ان ٹائز کو، یا پہلے جو ہمارے جس قسم کے ارینجمنٹ یا اگریمنٹس ہیں ان کے ساتھ، اور اس پہ یقیناً بہت زیادہ اس وقت بات چیت ہو رہی ہے۔ دیکھیں ابھی تک تو ہمارے سامنے ایک پریس ریلیز آئی ہے، جو اگریمنٹ ہے باقاعدہ وہ نہیں آیا ہے، تو لیکن اس پہ اسپیکولیشن بہت ہو رہی ہے اور دنیا بھر میں ہو رہی ہے کہ یہ کس قسم کا اگریمنٹ ہے، کیا نیٹو کی طرز کا اگریمنٹ ہے جس میں اوبلیگیشن تو چلے نہیں ہوتا کہ اپنے جو الائز اسٹیٹ ہیں ان کے آپ ملٹری سپورٹ کریں، لیکن سپورٹ کرنا ہے، وہ فائنینشیل سپورٹ بھی ہو سکتی ہے، وہ ملٹری سپورٹ بھی ہو سکتی ہے۔ اور دیکھیں دو تین چیزیں اس کے بیک گراؤنڈ میں ہوئی ہیں۔ یہ تو سب نے کہا تھا کہ جو جیو پولیٹکس ہے اس خطے کی وہ تبدیل ہوگی جب دوحہ پر اسرائیل کی جانب سے اٹیک ہوا،
اور اسرائیل کیونکہ امریکہ کیونکہ گارنٹی کرتا ہے ان عرب ممالک کو بالخصوص قطر کی سیکیورٹی کو اور امریکہ کے اڈے ہونا قطر میں اور اس کے باوجود یہ حملہ ہو جانا اس نے کئی سوال کھڑے کر دیے تھے. یہ جو تمام باتیں ہو رہی ہے کہ امریکہ کو نہیں پتا تھا اور جو پلینز آئے تو وہ رڈار میں نہیں آئے, یہ بات آبویسلی کوئی ماننے کو تیار نہیں ہے کہ امریکہ کے ایئر بیسز ہوں جو کہ ٹیکنالوجی میں سب سے زیادہ ایڈوانسڈ ہے, ان کو امریکی جہاز ہی نہیں نظر آئے کیونکہ اسرائیل نے تو کوئی جہاز جو کہا جا رہا ہے کہ استعمال کیا امریکی تھے, تو وہ نہ رڈار میں ڈیٹیکٹ ہوں, یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے. تو اس کے بعد یہ بحث ضرور ہو رہی تھی کہ جو سیکیورٹی ارینجمنٹ ہے اس خطے کا وہ تبدیل ہوگا, اور اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو پوری جیو پولیٹکس ہے, جو سیکیورٹی ارینجمنٹ ہے وہ ری شیپ ہوتی ہوئی ہمیں نظر آ رہی ہے. تو ایک تو یہ جو اٹیک تھا یہ اس کی وجہ بنا ہے. دوسرا, پاکستان نے اوبیسلی اپنی ایک کمبیٹ کیپیبلٹیز جو ہیں اس کا مظاہرہ کیا جب ہم نے انڈیا کو شکست دی. میں آپ کو یہ بتا سکتا ہوں بہت سارے طاقتور ملک اور ہمارے دوست ممالک بھی اس وقت پاکستان کو یہ مشورہ دے رہے تھے کہ اگر انڈیا اپنا غصہ نکالنا چاہتا ہے پہلگام واقعے پہ, آپ نکالنے دیں, ون آف انسیڈنٹ ہوگا, ڈونٹ ریئیکٹ ٹو اٹ. یہ ایڈوائس ہمیں مل رہی تھی اس وقت. بٹ پاکستان کا یہ فیصلہ تھا کہ کم واٹ میں اگر انڈیا نے ہماری سرزمین پر اٹیک کیا تو ہم جواب دیں گے. اور پاکستان نے آلدو پہلے دن ان کے جو جہاز ہیں وہ گرا دیے تھے, لیکن پھر بھی پاکستان یہ کہہ رہا تھا کہ ہماری سرزمین پر اٹیک کیا ہے, ایگریشن انہوں نے دکھائی ہے, اس کا جواب ہم دیں گے, اور پھر بعد میں وہ بھی ہم نے دیا. تو اس وجہ سے پاکستان کی ساکھ, پاکستان کی جو ملٹری کیپیسٹی اور کیپیبلٹی ہے اس نے دنیا کو بتایا ہے کہ پاکستان یہ کیپیبل ہے. تو اس وجہ سے یہ بھی ایک وجہ ہے کہ کیوں سعودی عرب یا کوئی دوسرے ممالک بھی آگے جا کے شاید پاکستان کے ساتھ اس قسم کا ارینجمنٹ کرنا چاہتے ہوں. تیسری وجہ بہت ہی سمپل ہے, آپ تمام انٹرنیشنل ہیڈ لائنز نکال کے دیکھ لیں وہ کیا کہہ رہے ہیں. سعودی عرب اینڈ نیوکلیر آرمڈ پاکستان سائنز اے ڈیل. پاکستان میجورٹی مسلم ممالک میں واحد ملک ہے جس کے پاس یہ نیوکلیر ہے. میں نے کل بھی یہ بتایا تھا, شہباز شریف صاحب جب تقریر کرنے گئے تھے قطر میں, ابھی کئی ممالک تھے, جو کامنٹری ہو رہی تھی when شہباز شریف was speaking وہ یہ تھی کہ the only Muslim country with a nuclear weapon. تو یہ دیکھیں, یہ پاکستان نے کبھی یہ نہیں کہا کہ یہ ہم ایگریشن کے طور پہ استعمال کریں گے, یہ ہمارا ڈیٹرنس ہے, یہ ہم اپنے خلاف جارحیت کو روکنے کے لیے ایک ہمارے پاس ایسٹ موجود ہے, اور دوسرے ممالک اب اس سے فائدہ اٹھانا چاہیں گے. اس میں کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے میرے خیال سے. اسی لیے انٹرنیشنل ورلڈ کو ایک کنسرن بھی ہے, انٹرنیشنل ورلڈ اس پہ تجزیہ بھی کر رہی ہے کہ پاکستان کے ساتھ یہ الائنس کیوں ہوا ہے. تو اس کا جواب یہ ہے کہ پاکستان ایک نیوکلیر اسٹیٹ ہے اور یہ ایک حقیقت ہے. تو اس میں تو یہ تو میں نے آپ کو بیک گراؤنڈ بتایا. اچھا, تو اس میں اوبیسلی اگر سعودی عرب پہ کسی قسم کا اٹیک ہوتا ہے فرام اسرائیل جیسے قطر پہ ہوا, تو پاکستان ان کو سپورٹ کرنے کے لیے آئے گا. پاکستان کی آرمی بیٹل ہارڈنڈ آرمی ہے, ہم کمبیٹ لڑ چکے ہیں, گلف اسٹیٹ کی کنٹریز نے جنگیں نہیں لڑی ہیں اور ان کے پاس بھی لیکن نہیں لڑی. لیکن میں پاکستان کے مفاد پر خاص کر اکانومی کے اوپر تھوڑا سا بتائیے گا. میں نہیں اکانومی پہ ابھی تو سائڈ میں آ جائیں, اس پہ بھی اوبیسلی ہونا چاہیے, میری نظر میں بالکل ہونا چاہیے, جو کمٹمنٹس ہیں انویسٹمنٹ کی وہ ہونی چاہیے, بٹ اس میں ہم نے اپنا بھی کردار ادا کرنا ہے. لیکن پاکستان کا امیڈیٹ جو بینیفٹ ہے وہ یہ ہے کہ دیکھیں مودی نے ایک ایڈونچر کیا اور ابھی بھی یہ تھریٹس, یہ کنسرنز ختم نہیں ہوئے کہ انڈیا دوبارہ کسی قسم کا مس ایڈونچر کر سکتا ہے. اور مودی کیونکہ اپنی ساکھ بحال کرنا چاہیں گے تو یہ ہو سکتا ہے کہ انڈیا یہ عزائم رکھتا ہو کہ وہ پاکستان پہ حملہ کرے. اب دیکھیں, جب پہلے بھی یہ سچویشن بنی پہلگام کے بعد, تو امریکہ, سعودی عرب جیسے ممالک, دونوں ممالک میں جا کے جو سعودی فارن منسٹر ہیں وہ انڈیا بھی گئے, وہ پاکستان بھی آئے کہ جنگ ایسکیلیٹ نہیں ہونی چاہیے. اس معاہدے کے بعد obviously سعودیہ کا کوئی نیوٹرل رول نہیں ہوگا, وہ پاکستان کے ساتھ کھڑا ہوگا اگر کسی قسم کی ایگریشن انڈیا کی جانب سے ہوتی ہے. اس میں دو تین چیزیں ہو سکتی ہے, سعودی عرب اپنا لیوریج استعمال کرے, اپنے تعلقات استعمال کرے انڈیا کو اس قسم کی حرکت کرنے سے, اور اگر انڈیا پھر بھی باز نہیں آتا تو obviously اس ایگریمنٹ کے تحت تو سعودی عرب ہمارے ساتھ کھڑا ہوگا, وہ نیوٹرل رول نہیں ہوگا, کیونکہ اس ایگریمنٹ کے بعد obviously پاکستان پہ کسی قسم کا اٹیک سعودی عرب پہ اٹیک تصور کیا جائے گا. تو اس وقت سعودی عرب ہمیں ملٹری سپورٹ کرتا ہے یا ہمیں فائنینشیل سپورٹ کرتا ہے, جو پاکستان کے لیے بڑی امپورٹنٹ ہو سکتی ہے ایسی صورتحال میں. یہ میرے خیال سے ہمارا امیڈیٹ بینیفٹ ہے. دوسرا, اکانومی کے حوالے سے بالکل ہم چاہتے ہیں کہ سعودی عرب یہاں پہ آ کے انویسٹمنٹ کرے. ایک اور بات جو میں کل سے کہہ رہا تھا, دیکھیں سعودی عرب قطر کے تعلقات طالبان کے ساتھ بھی ہیں, کیونکہ جو پورا یو ایس کے ساتھ نیگوسیشنز تھی وہ قطر میں ہوئی تھی. تو اس وقت پاکستان کو انسرجنسیز کا خطرہ ہے جو ٹی ٹی پی سے, وہ ہم یہ نہیں کہہ سکتے صرف ٹی ٹی پی سے. اوبیسلی ٹی ٹی پی جو ہے وہ اگر ان کے کیمپس موجود ہیں افغانستان میں, اور کہا جاتا ہے بارڈر ایریا میں 57 کیمپس ہیں, اور وہاں پہ طالبان حکومت موجود ہے جو ان کو روک نہیں رہی ہے, تو اب ہمیں میرے خیال سے کیونکہ جو عرب نیوز نے اگر بتایا ہے کہیں کوئی فیسیلیٹیشن شاید ہو سکتی ہے, کیونکہ عرب نیوز کی اگر آپ خبر پڑھیں تو اس میں انسرجنسیز کا, ٹیررزم کا ذکر موجود ہے. جو عرب نیوز کی خبر ہے اس میں جو ڈیٹیلز انہوں نے بتائی ہیں اس میں یہ موجود ہے. تو اب یہ کنٹریز کو چاہیے اور پاکستان سے مطالبہ کرے کہ ٹھیک ہے. شہزاد بٹ یہ انڈیا والا جو آپ امپیکٹ کہہ رہے ہیں نا, میں اس کو آگے لے کے جانا چاہتی ہوں مہمل کے پاس. مہمل, بھارت میں اس کے اوپر بڑا شور ہو رہا ہے, ریاکشن ابھی تک یہی آیا ہے کہ بھارت کو پتا تھا اس معاہدے کا,
لیکن اپنی جو سلامتی سے متعلق امور ہیں اور اپنی جو قومی سلامتی کے معاملات ہیں اس کو بھارت دیکھ رہا ہے. بھارت میں اتنا شور کیوں ہے؟ بھارت اتنا سعودی عرب کے ساتھ کیا کلوز ہے اور پاکستان کے اس طرح کے معاہدے کے ساتھ اس کو غض پہنچ سکتی ہے؟ دیکھیے رینا، پہلے تو یہ بات جو ہو رہی ہے کہ کس قسم کا معاہدہ ہوگا، تو عرب نیوز کے اندر ایک کالم لکھا ہے، ڈاکٹر جمال الحربی ہیں جو کہ میڈیا اٹیشے ہیں سعودی ایمبیسی اسلام آباد کے اندر، اور انہوں نے اس کے کچھ کی ایلیمنٹس جو ہیں وہ انہوں نے بتائے ہیں، جس میں انہوں نے کہا ہے کہ جوائنٹ ملٹری ایکسرسائزز ہوں گی تاکہ وہ آپریشنل ریڈینس اور اس کو جو امپروو کر سکیں، انٹیلیجنس شیئرنگ ہوگی کاؤنٹر ٹیررزم کے لیے، ٹیررزم کراس بارڈر انسرجنسیز اس کے لیے، اس کے علاوہ ڈیفینس انڈسٹری کی کولیبوریشن ہوگی، پوٹینشیل ہوگا ٹیکنالوجی ٹرانسفر کا، کو پروڈکشن آف ملٹری اکوپمنٹ ہوگا، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کیپیسٹی بلڈنگ اور ٹریننگ اور اس طرح کی جو ہے انہوں نے بات کی. لیکن اس کے اندر جو بہت اہم چند لائنیں ہیں میں وہ ضرور اس کا ذکر کرنا چاہوں گی. ایک تو انہوں نے کہا کہ اس کی جو ٹائمنگ ہے یہ بہت اہم ہے، کیونکہ ایک کمپلیکس سیکیورٹی انوائرمنٹ اس وقت جو ہے ایک طرف مڈل ایسٹ کے اندر جو ہے ایک ریجنل رائیولریز اور جو شفٹنگ الائنسز ہو رہی ہیں، ایک طرف وہ ہیں، دوسری طرف ساؤتھ ایشیا کے اندر جو انسٹیبلٹی ہے اور اس کا لنک ہے انڈیا پاکستان کی ٹینشنز اور جو افغان کانفلکٹ کے بعد جو اس کا آفٹر مارتھ یعنی کہ اس کی بات کی ہے. اور اس کے اندر اس کے بعد جو انہوں نے بات لکھی ہے وہ سب سے اہم ہے. انہوں نے کہا فار سعودی عربیہ the deal reflects its determination to diversify its strategic partnership. While historically aligned with Western powers, Riyadh has in recent years sought greater autonomy in shaping its security policy. Pakistan, with its sizable military, nuclear capabilities, and geostrategic position, emerges as a natural partner. یہ جو ہے یہ بہت میرے خیال میں اہم وہ بات ہے جو انہوں نے کی ہے کہ پاکستان کیوں اتنا اہم ہے، اتنا امپورٹنٹ. اب یہ وہی بات ہو رہی ہے کہ یہاں پر ہم پہلے بھی یہ بات ڈسکس کر چکے ہیں کہ عرب ممالک جو ہیں وہ موسٹلی جو ہے وہ ویسٹرن کنٹریز کے اوپر اپنی سیکیورٹی کے لیے ریلائی کرتے تھے. لیکن یہ جو اسرائیل نے خطے کے اندر جس قسم کا انہوں نے دہشت گردی پھیلائی ہے، ایک طرف وہ جینوسائڈ کمٹ کر رہا ہے، دوسری طرف اس نے جس طریقے سے اتنے ممالک پر اٹیک کیا اور یونیلیٹرل مطلب بغیر کسی پرووکیشن کے اٹیک کیا انکلوڈنگ قطر، تو وہ اس نے سب کو سرپرائز کیا. پہلے بھی اس چیز پہ بات ہو چکی ہے، نیٹو لائک ایک عرب اور مسلم کنٹریز کی اگر الائنس ہو، سیکورٹی الائنس، لیکن بہت سارے جو تجزیہ کار یا ویسے بھی آپ کہہ لیں انٹرنیشنل آبزرورز وہ اس چیز کو بڑے اسکیپٹسزم سے دیکھتے تھے کہ ایسی چیز کبھی ہوگی نہیں، کیونکہ ٹریڈیشنلی واقعی عرب ممالک جو ہے انہوں نے ویسٹ کے اوپر اپنی سیکورٹی چھوڑی تھی. لیکن ہوا کیا علینا کہ یہ پچھلے 2 سال کے اندر خاص طور پہ اوپر یہ دیکھا گیا کہ ویسٹ جو ہے خاص طور پہ امریکہ عرب ممالک کے لیے ایک انریلائبل پارٹنر ہے، کیونکہ وہاں پر آپ دیکھیں کہ فلسطین کے اندر ایک نسل کشی ہو رہی ہے اسرائیل کے ہاتھوں، اور اسرائیل نے جس طریقے سے انپرووکڈ اٹیکس کیے ہیں اتنے ممالک کے اوپر خطے میں، اور خاص طور پہ جب قطر کے اوپر یہ ہوا تو وہ واقعی ایک بہت بڑی سرپرائز تھی بہت سارے لوگوں کے لیے. اور اس میں باقی عرب ممالک کو یہ سمجھ آ گئی کہ قطر پہ اگر اٹیک ہو سکتا ہے تو پھر آگے بھی کچھ ہو سکتا ہے، یعنی کہ یو اے ای ہو، سعودی عرب ہو، اس طرح کے ممالک پر بھی اٹیک جو ہے وہ ہو سکتا ہے. اور اگر آپ دیکھیں انٹرنیشنل جریدے کے اندر یہ لکھا گیا تھا کہ ریاض نے یعنی سعودی عرب نے واشنگٹن کو، امریکہ کو یہ پیکٹ سائن ہونے کے بعد اس کے بارے میں بتایا. یہ بھی بات ہو رہی ہے یعنی کہ یہ ان کو نہیں معلوم تھا، ان کی نالج میں نہیں تھا. تو جو آپ نے انڈیا کی بات کی، انڈیا کو اس کا کیسے پتا ہو سکتا ہے جب امریکہ کو بھی نہیں پتا تھا؟ اور یہ جس طریقے سے یہ ہوا ہے یہ مٹیریلائز ہی اس لیے کیا ہے، اور یہ اسی لیے بہت سارے ممالک کے لیے اور دنیا کے لیے ایک طرح سے سرپرائزنگ بھی ہے. یہ ہوا اس لیے ہے کہ دیکھیے اسرائیل کا جو ایگریشن ہے، اسرائیل کا جو مڈل ایسٹ کے اندر جو ان کے ایکسپینشنسٹ ڈیزائنز ہیں اس سب کو روکنے کے لیے یہ ہونا لازمی تھا. اور جو شفٹنگ گلوبل آرڈر ہے، جو ایک نیو ورلڈ آرڈر کی ہم بات کر رہے ہیں، اس میں نیو بلاکس بنیں گے، اس کے اندر نیو اسٹریٹجک بلاکس بھی بنیں گے، پارٹنرشپ بھی ہوگی. جہاں تک آپ نے انڈیا کی بات کی لینا، آپ دیکھیں انڈیا کی طرف سے جو آفیشیل اسٹیٹمنٹ آئی اس کے اندر تو کچھ بھی نہیں کچھ خاص کہا گیا، لیکن اگر آپ ان کے میڈیا کا ریئیکشن دیکھیں تو وہ یہ شو کرتا ہے، وہ نہ صرف یہ سرپرائز شو کر رہا ہے بلکہ وہ ایکچولی بڑی تشویش ان کو ہوگی ہے کہ اب کیا ہوگا. جیسا شہزاد بھی ابھی بات کر رہے تھے، جو یہ الفاظ ہیں نا کہ جو اگریشن اگر ایک ملک کے اوپر ہوا تو وہ دوسرے ملک کے لیے بھی ہوگا، یعنی کہ وہ الفاظ بہت اہم ہیں. اور اسی چیز کو بار بار انڈیا کا میڈیا دہرا رہا ہے اور وہ کہہ رہا ہے کہ اس کی کیا امپلیکیشنز ہوں گی انڈیا اور سعودی عرب تعلقات کے لیے یا انڈیا عرب ریلیشنز کے لیے اور اوور آل پاکستان. یعنی کہ بیسکلی انڈیا کو یہ سمجھ آ گئی کہ ویسے تو خیر ان کو کیونکہ ملٹریلی جو ہے پاکستان نے مات دی تھی مئی کے اندر، لیکن ان
उनको ये भी समझ आ गई कि डिप्लोमेटिकली भी अब उनको बहुत बड़ी मात मिल गई है, और अब ये अरब वर्ल्ड और खासतौर पर सऊदी अरब जिसका उनकी एक बड़ी स्ट्रेटेजिक और इकोनॉमिक पार्टनरशिप भी है, तो वो अगर कोई इस तरह की चीज करेंगे तो उसको एक पर्सनल ऑफेंस भी उस तरीके से लिया जाएगा। मज़हर अब्बास साहब, इसकी एक और डायमेंशन है जिसकी तरफ भट्टी साहब ने कुछ आगाज़ में इशारा किया। अमेरिका 2024 में गालिबन सऊदी अरब यही पार्टनरशिप अमेरिका से चाहता था, ये फैसिलिटेशन चाहता था, लेकिन अब उसको पाकिस्तान की तरफ ये चीज़ मिल गई है। क्या आपको लगता है पाकिस्तान और अमेरिका जिसके अभी ताल्लुकात ज़रा बेहतर हुए थे, वहाँ पर कुछ चीज़ें सावर हो सकती हैं, अमेरिका को इससे कुछ मसला हो सकता है? देखिए अलीना, मैं तो इसको थोड़ा सा बहुत जाहिर है बहुत ही हिस्टोरिक एग्रीमेंट है, इसमें तो कोई शक नहीं है। हमें इसकी डिटेल्स सही मानों में अभी नहीं पता चली कि जाहिर है स्ट्रेटेजिक जो मुआहदे होते हैं उनकी सारी डिटेल्स आपको पता भी नहीं चलती, लेकिन इसमें एक एलिमेंट ऑफ अलर्ट भी है हमारे लिए, इसलिए कि ये मुआहदा इसकी जो टाइमिंग है बहुत इंपॉर्टेंट है। और टाइमिंग इस लिहाज से है कि इजराइल ने ट्रेडिशनली जो होता था कि गाजा पे या किसी एक मुल्क पे अटैक कर दिया, कोई 6 कंट्रीज इस वक्त इस कॉन्फ्लिक्ट में इन्वॉल्व हैं जो इजराइल की एग्रेशन का शिकार हो चुकी हैं। अब ये मुआहदा एक ऐसे मौके पर हुआ है जब गालबन ये थ्रेट अपनी जगह मौजूद है कि इजराइल सऊदी अरब को भी टारगेट कर सकता है। जब आप सऊदी अरब को टारगेट कर सकता है और उसके दिफा के लिए पाकिस्तान खड़ा होगा, और जाहिर है इस मुआहदे के बाद पाकिस्तान पर अटैक समझा जाएगा, तो हम एक उस कॉन्फ्लिक्ट में भी डायरेक्टली जा सकते हैं। और ये एक ऐसा एलिमेंट है जिसके लिए मेरा ख्याल है यकीनी तौर पे इस बात पे गौर किया गया होगा। और ये याद रखें कि इजराइल जो है वो, और इजराइल और किसी हद तक अमेरिका को पाकिस्तान का न्यूक्लियर वो जो है वो हमेशा से खटकते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट। और नेतन्याहू ने अपने बयानात में इस बात का जिक्र भी किया है, इन चीज़ों का जिक्र भी किया है। पाकिस्तान और ईरान 2 ममालिक ऐसे हैं जो कि इजराइल को और अमेरिका को खटकते हैं इस लिहाज से, तो इसलिए हमें बहुत ज़्यादा अलर्ट रहने की भी ज़रूरत है। दूसरा ये कि इसका जाहिर है सऊदी अरब के लिए पाकिस्तान एक न्यूक्लियर स्टेट है, और पाकिस्तान की जो फौज है वो जो है बहुत इस वक्त इस्लामिक कंट्री में सबसे ऑर्गेनाइज और सबसे स्ट्रॉन्ग वो है फोर्स। लेकिन हमें सऊदी अरब से क्या फ़ायदा होगा? फाइनेंशियली यस, इकोनॉमिकली क्या होगा? हमारा एक जो बहुत बड़ा मसला है पाकिस्तान का वो है बेरोज़गारी। हमारे यहाँ जो 70s में जब अरब कंट्रीज मिले थे तो पाकिस्तान के बेशुमार लोग जो है उन्होंने जाके मिडल ईस्ट में नौकरियां की थी, उनके लिए नौकरियों के दरवाजे खुले थे। अब पिछले चंद सालों में वो नौकरियों के दरवाजे बंद हो गए हैं। उसमें क्या इस मुआहदे के तहत, क्या इस मुआहदे के बाद जो है दोबारा इस तरह की कोई इकोनॉमिक जो है बेनिफिट जो है पाकिस्तान को इस लिहाज से पहुंचेगा कि उनके बेरोजगार लोग जो यहाँ से हैं वो सऊदी अरब जाके, दूसरे ये कि आपको पता है कि सऊदी अरब में समेत मिडल ईस्ट में कई पाकिस्तानी, बेशुमार पाकिस्तानी जो है कैद में हैं सऊदी अरब की, और मुख्तलिफ सजाएं काट रहे हैं। बहुत से ऐसे भी हैं जो जिनकी फैमिलीज का कहना है कि वो खामखाई गिरफ्तार हैं उसमें। तो ये जो पाकिस्तान को इसलिए इस लिहाज से भी देखना पड़ेगा। जहां तक अमेरिका का ताल्लुक है, देखिए आज अमेरिका और बरतानिया के दरमियान एक तजारती मुआहदा हुआ है, और अमेरिका यकीनी तौर पे इस चीज़ को देख रहा होगा, वॉच कर रहा होगा कि हमारा जो ये स्ट्रेटेजिक वो है वो किस लिहाज से, और इजराइल के लिए, क्योंकि अमेरिका बहरहाल इजराइल का मुहाफिज है और वो इस मुआहदे को इस नुक्ता नज़र से भी यकीनी तौर पे देख रहा होगा। दूसरा, पिछले 1 साल में चाइना ने जो सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया, जो मैं पहले भी कहता रहा हूं, वो सऊदी अरब और ईरान को मिलाने का और सऊदी अरब और ईरान को करीब लाने का फैसला। अब उस पूरे अगर सिनेरियो में देखें आप, तो पाकिस्तान की बहुत ज़्यादा अहमियत बढ़ गई है। जहां अहमियत बढ़ी है वहां खतरात भी बढ़े हैं, और उन खतरात पर भी हमें नज़र रखनी चाहिए कि एक तरफ ईस्टर्न बॉर्डर इंडिया, वेस्टर्न बॉर्डर अफगानिस्तान, और अब हम मिडल ईस्ट में चले गए हैं। तो अब हम जब मिडल ईस्ट में चले गए हैं तो फिर वो वहाँ इजराइल, ये,
اور یہ ساری چیزیں ہمیں ان چیزوں کو دیکھنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے، بہت زیادہ. جو آپ یہ اہم بات کریں اس کے اندر ایک نقطہ شاید ابھی ہم بھول گئے، یمن، سعودیہ کا جو یمن کے ساتھ تنازع ہے وہ کس طرح سے امپیکٹ کرے گا اور اس کے اوپر کیا ہو سکتا ہے؟ کیا ہم بھی اس میں براہ راست انوالو ہو گئے؟ جب گئے تھے، جنرل راحیل شریف گئے تھے، وہ بھی تو ایک فورس کے ادھر جو ہے ان کو ہیڈ کر رہے ہیں نا. تو ہمیں اس لحاظ سے، اس نقطۂ نظر سے اکنامکلی، اسٹریٹجکلی اور ایون ادروائز ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ پاکستان کے لیے سب سے زیادہ بینیفٹ کیا ہو سکتا ہے اس کے اندر، اکنامکلی بھی اور دفاعی لحاظ سے بھی. ٹھیک ہے، کوئی کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں اس کے اندر؟ نہیں، آئی تھنک اس میں ایک تو آپ نے جی میں جو آپ نے یمن کا ذکر کیا، آپ کو یاد ہوگا جب یمن کا معاملہ تھا تو اس وقت پاکستان نے نہ سعودی عرب کی پوزیشن لی تھی، نہ ایران کی لی تھی، بلکہ ہم نے کوشش کی تھی 1 سال اس کا کردار ادا کرے. تو وہ تو ہماری اسٹیٹ پوزیشن تھی اور وہ پارلیمنٹ نے کی تھی. مائنڈ یو، یہ ایک آرگومنٹ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ اس وقت یہ جو فیصلہ ہوا ہے یہ ایگزیکٹو لیول پہ ہوا ہے، پارلیمنٹ کو اس میں ان کانفیڈنس نہیں لیا گیا ہے. لیا جاتا تو زیادہ بہتر تھا، کیونکہ اس خطے کی ایک کمپلیکسٹی رہی ہے کہ اگر ہم ایران سے زیادہ کلوز ہوتے ہیں تو معاملہ ہے، سعودی عرب سے ہوتے ہیں تو ایک الگ ایشو ہے. یہاں پہ ایک سیکٹیرین ڈیوائڈ بھی یہ رہا ہے، تو وہ بھی اس کے لیے امپورٹنٹ تھا کہ اگر بہتر ہوتا یہ پارلیمنٹ سے ہو جاتا. لیکن ہم نے یمن کے معاملے میں ایک نیوٹرل پوزیشن رکھی تھی. بٹ اب کیا ہوگی، ایک سوال یہ نشان ہے. نہیں، امپورٹنٹ یہی ہے کہ اب اگر کچھ لوگ اس کو شاید اگر یہ اس تناظر میں دیکھیں کہ دیکھیں سعودی عرب سے قریب ہونے کا مطلب یہ ہے کہ ہم ایک تھریٹ بن جائیں گے ایران کے لیے، میرے خیال سے اس وقت ایسے معاملات نہیں ہیں ایٹ لیسٹ. اور اس وقت مجھے لگتا ہے، جو میری ریڈنگ ہے خاص طور پہ ابھی ہم نے یہ جو مسلم کنٹریز کی پورا ایک کانفرنس دیکھی، کہ ایران شاید نہیں سمجھتا ہوگا کہ اس وقت سعودی عرب ہمارے لیے تھریٹ نمبر 1 ہے. سملرلی سعودیہ کے لیے بھی تھریٹ نمبر 1 ایران نہیں ہے. اس خطے میں اگر کوئی تھریٹ ہے تو وہ اسرائیل ہے، بیکڈ بائی یو ایس. تو آئی ہوپ یہ دونوں کنٹریز اس پہ بڑے کلیئر ہوں کہ پاکستان کا سپورٹ کرنا سعودی عرب کو ڈز ناٹ مین کہ ہم ان کے کیمپ میں چلے گئے اور ایران کے خلاف ہو گئے. کیونکہ ریسنٹلی اگر آپ دیکھیں جو ایرانین پریزیڈنٹ پاکستان آئے تھے، انہوں نے بڑی تعریف کی، انہوں نے ان کی پارلیمنٹ نے بڑی تعریف کی کہ پاکستان نے ایک کردار ادا کیا ہے. تو یہ ڈیوائڈ، یہ جو ہمارے ایران کے معاملے کے اوپر، جب ایران کے اوپر اسرائیل نے حملہ کیا تو سعودیہ نے بڑی شدید الفاظ میں مذمت کی تھی. ایگزیکٹلی. اور اس وقت بھی تمام عرب ممالک اکٹھے ہوئے تھے، تو یہی تھا نا کہ کس طریقے سے ہم نے رسپونڈ کرنا ہے. ہو سکتا ہے، لیکن ہو سکتا ہے کہ اسرائیل اور امریکہ یہ ڈیوائڈ کرنے کی ایک کوشش کر رہے ہو کہ نہیں دیکھیں اگر پاکستان یہ امپیکٹ کر رہا ہے تو پھر ایران کے لیے بھی اچھا سگنل نہیں ہے. لیکن ہاں، یہ ان کی طرف سے یہ ہو سکتی ہے کوشش، بٹ میری ریڈنگ یہ کہ ایز اف ناؤ ایسا نہیں ہوگا. دوسرا ایک یہ کنسرن ہمیں ضرور ہوگا کیونکہ ہم امریکہ سے قریب ہو رہے ہیں، اور کیا ڈونلڈ ٹرمپ کی انتظامیہ کا اس پہ کیا رسپانس ہو سکتا ہے. شاید ہو سکتا ہے ان کو وہ اتنا کمفرٹیبل نہ ہو، کیونکہ اب تک تو وہ ضامن بنے ہوئے تھے سیکیورٹی کے. لیکن کیونکہ ایک اتنا بڑا ایڈونچر ہوا ہے اس وقت ان کی طرف سے، اسرائیل کی طرف سے قطر میں، جس پہ امریکہ بھی پتہ نہیں وہ ساتھ تھے یا نہیں تھے، لیکن جو بھی تھے ان کے لیے کمفرٹیبل سچویشن تو یہ نہیں ہے کسی بھی طریقے سے، کیونکہ اوبیسلی اسلحہ بہت زیادہ بیچتے ہیں وہ عرب ممالک کو، وہاں سے پیسے ملتے ہیں، انویسٹمنٹ آتی ہے. تو یہ کنسرن تو ہے. ہو سکتا ہے کہ امیڈیٹلی امریکہ کا کوئی اس پہ ریاکشن زیادہ سخت نہ ہو، کیونکہ گلف کنٹریز کو وہ ٹیک آن کرنا یا ان کے خلاف ہونا وہ بھی ابھی افورڈ نہیں کر سکتے ہیں. تو ہو سکتا ہے امیڈیٹلی نہ ہو، لیکن اگر یہ ارینجمنٹ یا اگریمنٹ آگے بڑھتا ہے، پتہ نہیں اس کا اینڈ کیا ہو، کیا ہم کوئی بیسز اپنے دیں گے قطر میں، سعودی عرب میں، کیا معاملہ یہاں تک جائے گا. جی نہیں، اور ان ڈیٹیلز میں ابھی تو یہ نہیں ہوگا، بٹ اگر یہ ایک الائنس چلتا ہے اس طرح کا اگریمنٹ تو ہو سکتا ہے کہ آگے جا کے اگر ہم واقعی ہم نے ایک سیکیورٹی کے گارنٹی کرنی ہے ان کی، تو ہو سکتا ہے بعد میں جا کے بیسز ہوں ہمارے، یو نیور نو. وہ اوبیسلی اس لیول پہ ایک ضرور یو ایس کو کنسرن ہوگا کہ یار ابھی ہمارے بیسز ہیں. ہم ایک اور پوائنٹ مس کر رہے ہیں، اگر ہم یو ایس پاکستان ریلیشن شپ کو یا یو ایس کا کردار اس میں کریں تو چائنا کا جو انڈائریکٹ انفلوئنس ہے تھرو پاکستان اس ساری کلاؤڈ کے اوپر، آئی تھنک وہ بھی شاید یو ایس کو کھٹکے. محمل ایڈ کرنا چاہ رہی ہیں آئی تھنک اس کے اوپر. نہیں، میں لینا میں اس بات کے اوپر ایڈ کرنا چاہ رہی تھی کہ بیسکلی اگر آپ دیکھیں کہ جو ایران ہے، ایران کے اوپر جب اسرائیل نے حملہ کیا تو سب نے یہ دیکھا کہ ایک سرپرائزنگلی ایران نے جس طریقے سے ان کو ایک جوابی کارروائی کی وہ بھی لوگ شاید ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے. اسرائیل بھی شاید یہ چیز ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا، لیکن باقی عرب ممالک نے یہ دیکھا کہ شاید وہ اس طریقے سے وہ نہ کر سکے ریسپونڈ اگر ان کے اوپر اس طرح کا حملہ ہوتا ہے. تو اس وجہ سے یہ جو پیکٹ ہے اس کی بہت اسٹریٹجک امپورٹنس ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ پاکستان ایک بیلنس کرتا ہے اپنے ایران، ظاہر بتا ہے ہمارا نیبر بھی ہے اور ہمارے سے بڑے کلوز ٹائز بھی، اور سعودی عرب کے ساتھ بھی، تو اسی طرح سے امریکہ اور چائنا کے ساتھ بھی.
चाइना हमारा बहुत क्लोज है, लेकिन अमेरिका के साथ भी हम बैलेंस करें तो ऐसा कोई बात नहीं। असल में कॉमन एनिमी इस वक्त है ही इजराइल, और ये इजराइल की वजह से हुआ है। आज अगर ये नए ब्लॉक्स बन रहे हैं तो ये इजराइल एब्सोल्युटली वो तो चीज एस्टैब्लिश्ड है, बट हम ये एक्सप्लोर कर रहे थे कि अमेरिका को इससे क्या मसला हो सकता है, और क्या आने वाले दिनों में अमेरिका इसके ऊपर इसको अपने या अपनी कम होती हुए क्लाउड के खिलाफ कोई इकदाम समझ सकता है, क्योंकि ऑब्वियसली इनडायरेक्टली चाइनीज इन्फ्लुएंस इससे बढ़ता है। आने वाले दिनों में फिर इसको भी एक्सप्लोर करेंगे जैसे जैसे इसकी मजीद तफसीलात सामने आएंगी। एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, उसके बाद फिर आपके सवालों के साथ आएंगे। वेलकम बैक। आप लोगों ने जो यूट्यूब के ऊपर सवाल भेजे तजियाकारों के सामने रखते हैं, जवाब जानते हैं उसके। मज़हर साहब से पहला सवाल करते हैं। मैं साहब, शर्जील मेमन कहते हैं सैलाब के दौरान ना किसी हिकमत अमली ना तजर्बाकारी के बायस पंजाब के अवाम की मुश्किलात में इजाफा हुआ। क्या शर्जील मेमन का मौक़िफ़ दुरुस्त है? मेरा ख्याल है इस वक्त ये एक तरफ बिलावल भुट्टो मरियम नवाज की तारीफ करते हैं पंजाब में जो उन्होंने काम किए हैं, शर्जील मेमन तनकीद कर रहे हैं। असल चीज़ ये है कि ये तनकीद और तारीफ का काम ही नहीं है, ये काम करने का वक्त है। आप इस मौके को ये जानकर आप पंजाब में क्या हो रहा है बजाय इसके कि आप उधर उसको हेल्प आउट करें, चीज़ों को हेल्प आउट करें, एक दूसरे की मदद करें। एक तरफ नबील गबोल साहब का बयान शहबाज उनके मरियम नवाज के हक़ में आता है कि पंजाब में उन्होंने उधर काम बहुत किया है और उनका शुक्रिया अदा करते हैं। तो मेरा ख्याल है जो बजाय इसके कि शर्जील मेमन और या सिंध गवर्नमेंट फॉर दैट मैटर जो इस वक्त सिंध की सिचुएशन है उसको हैंडल करें। अभी तक खुदा का शुक्र है कि बहुत ज़्यादा तबाही नहीं आई है इन चीज़ों को हैंडल करने के। इसके बजाय आप वहाँ जो तबाहियाँ आई हैं उस पर आप गवर्नमेंट को तनकीद का निशाना बना रहे हैं उसको, वो पंजाब गवर्नमेंट जाने और वहाँ के लोग जाने। यहाँ चीज़ें ये होती हैं तो एक मुश्किल सूरत हाल में पॉलिटिक्स को एक तरफ रखा जाता है, सियासत को एक तरफ रख के एक दूसरे की मदद की जाती है। ये जब क्राइसिस निकल जाता है उसके बाद आप बैठते हैं, उसके बाद देखते हैं कि कहाँ कहाँ गलतियां हुई हैं, और बेशुमार गलतियां हुई हैं, वरना शायद इससे कम इतनी तबाही ना आती। चीज़ें जल्दी अगर प्रीएम्प्टिव मेजर्स, हमारे यहाँ तो प्रीएम्प्टिव मेजर्स लिए ही नहीं जाते। हमारे यहाँ तो जब कोई तबाही सर पर आ जाती है उसके बाद हमें ख्याल आता है, क्योंकि हम एक रिएक्शनरी कौम, हम रिएक्ट करते हैं, हम एक्ट नहीं करते। बड़ी दफ़ा इसके ऊपर प्रोग्राम में बात भी कर चुके हैं, आप भी बल्कि कर चुके हैं। तो एहतियात करनी चाहिए और एक साथ मुश्किल के वक्त में आगे बढ़ते हैं। मज़हर अब्बास साहब आगे बढ़ते हैं, महमल से सवाल करते हैं। महमल, आपसे पूछा जा रहा है कि गुज़श्ता दिनों पाकिस्तान ने अफगान सरजमीन से दहशतगर्दी पर मौसर कार्रवाई का मुतालबा किया। तालिबान रहनुमा नसीम हक्कानी ने पाकिस्तान के खिलाफ सख्त बयान दिया है, और सवाल ये हो रहा है कि जो मगरबी सरहद पर बढ़ती दहशतगर्दी है इससे निपटने के लिए पाकिस्तान की हिकमत अमली क्या होनी चाहिए? लीना, आपको मालूम है कि पाकिस्तान ने ओवर द ईयर्स जो है वो अफगानिस्तान को बड़ा सपोर्ट भी किया है, और इवन अफगानिस्तान में जो भी हुकूमतें आई हैं उन्होंने उनको इस तरीके से एक अपने ब्रदरली कंट्री की तरह जो है उनको देखकर और उनकी बात की। अब मसला ये है कि पाकिस्तान जब से फॉल ऑफ काबुल हुआ है हमने देखा है कि किस तरीके से अटैक्स बढ़ते ही जा रहे हैं। मतलब आप जितने भी सर्वे, जितनी भी स्टडीज उठा के, जितने भी नंबर्स उठा के देख लें तो तब से लेकर अब तक वो किस तरीके से उनकी फ्रीक्वेंसी बढ़ी है। और ये बात तो कोई अब है ही नहीं ऐसी, पाकिस्तान इसके ऊपर बात भी कर चुका है कि TTP होगा या वो BLA हो, उनको अफगानिस्तान की सरजमीन के ऊपर सेफ हेवन्स प्रोवाइड किए गए हैं, और ये भी है कि इंडिया की भी उनको सपोर्ट हासिल है। तो ये पाकिस्तान ने फिलहाल बहुत ज्यादा रिस्ट्रेंट शो की है। पाकिस्तान ने जो है फिलहाल उनको यही वार्निंग्स दी हैं और सख्ती से भी बात की है, लेकिन अफगान हुकूमत तो समझ ही नहीं रही। ये बात बिल्कुल नजर आ रही है कि वो कोई एक्शन लेने को तैयार ही नहीं है। अब इसके अंदर पाकिस्तान के पास जो है वो बहुत फिर उसके बाद लिमिटेड ऑप्शंस रह जाते हैं, उनमें हॉट परसूट भी है और भी इस तरह की चीजें, लेकिन पाकिस्तान नहीं चाहता कि वो एक अपने दोस्त मुल्क के साथ, अपने एक नेबर के साथ कोई अपने ताल्लुकात खत्म करे या खराब करे। तो ये तो अफगान तालिबान को ही सोचना पड़ेगा कि उन्होंने किस तरीके से रिस्पॉन्ड करना है, वरना फिर जिस तरह सऊदी अरब भी है, चाइना भी है, और भी जो हुकूमतें जो इंपॉर्टेंट है उनका भी कलीदी किरदार है उसमें आ सकते हैं। अच्छा, एक और चीज लीना, पाकिस्तान के लिए एक चीज, हाँ जी प्लीज, एक बहुत अहम है, वो ये कि पाकिस्तान के अंदर जो इंटरनल डिफरेंसेस हैं, यानी कि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत यानी PTI और जो फेडरल गवर्नमेंट, वो भी हमें खत्म करने होंगे, क्योंकि वो काफी एक डेंजरस किस्म की जो चीज बनती जा रही है, इंटरनल डिफरेंसेस ऑन द अफगान पॉलिसी। मेरे ख्याल में उसके ऊपर ज्यादा तवज्जो देनी होगी, बल्कि साथ साथ होगी। महमल सरफराज साहिबा का तजिया आपने जाना। एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे बाकी सवालों के साथ।
वेलकम बैक। भट्टी साहब, आपसे सवाल हो रहा है इसराइल से मुतल्लिक। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने बयान दिया है कि कुछ लोग कहते हैं कि इसराइल तन्हा हो गया, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। आपके हाथ में जो मोबाइल फ़ोन है, कुछ भी पकड़ा हुआ है, वो सारा कुछ तो इसराइल का बनाया हुआ है। पूछा जा रहा है दुनिया के लिए क्या इसराइल को तन्हा करना अब नामुमकिन हो गया? अगर मैडम शेख साइंस की बात करें, इल्म की बात करें और अगर तहकीक की बात करें तो डेफिनेटली इसराइल कभी भी तन्हा नहीं हो सकता। और अगर हम अपनी नालायकी, नाअहली, इल्म से दूरी, साइंस से दूरी की बात करें तो डेफिनेटली इसराइल तन्हा नहीं हो सकता। क्यों दावा किया है? आपको पता है ये क्यों दावा किया है? ये सच्ची बात है। आपको याद होगा कि एक मरतबा हमास के रहनुमाओं और कारकुनों के पेजर फटे थे और कई जान से गए थे, कई ज़ख्मी हुए थे। कितनी टेक्नोलॉजी में आगे चला गया इसराइल। उन्होंने क्या किया कि ना सिर्फ वो पेजर से सब कुछ सुनते थे, बल्कि जब चाह उन्होंने खलबली मचा दी। अब तमाम ब्रांड्स के, मैंने अभी थोड़ी सी तहकीक की, तमाम ब्रांड्स के मोबाइल के जो चिप्स हैं, प्रोसेसर हैं, कैमरा टेक्नोलॉजी है, वो सब इसराइल का है। हत्ता कि चीन के मोबाइल फ़ोन्स में भी प्रोसेसर्स, कैमरा टेक्नोलॉजी और कनेक्टिविटी है वो इसराइल की है। तो डेफिनेटली इसमें तो कोई शक नहीं कि जब आपके पास सारे वसाइल होंगे, मैं मुस्लिम उम्मा की बात कर रहा हूँ, अमेरिका, यूरोप, बरतानिया तो किसी हद तक काम चला रहा है और उनको तो मसला भी नहीं है इसराइल से, लेकिन जब आपका दुश्मन आपके हाथ में है और दुश्मन आपको देख रहा है और दुश्मन आपके घर में भी है, आपके बेडरूम में भी है, आपके ड्राइंग रूम में भी है और दुश्मन की से आप बिल्कुल ओझल नहीं है और जो जब चाहे कुछ भी कर ले, तो डेफिनेटली इस पर सोचना चाहिए। इसराइली वज़ीर आज़म को एक तरफ रखें। ठीक है। जब से मुसलमानों ने इल्म, तहकीक और साइंस से दूरी इख्तियार की है, एक वक्त था मैडम शेख, लंबी बात नहीं करता, एक वक्त था कि मुस्लिम जो साइंसदान थे या मुस्लिम तहकीक थी वो छाई हुई थी। फिर एक वक्त आया, उसके बाद हम पता नहीं किन अंधेरों में गुम हो गए और आज वो देख लें, कोई आप इजाद देख लें, कोई तहकीक देख लें, कोई रिसर्च देख लें, उसके पीछे इसराइल है। और ये सोचने की बात है कि हम क्यों पीछे रह गए और वो क्यों आगे निकल गए। बिल्कुल सही। अच्छा, भट्टी साहब का आपने तज्जिया जाना, एक चीज़ थोड़ी सी वो कर ले, दे रहे थे लेबनान में पेजर अटैक का, वो हमास नहीं हिजबुल्लाह था। बट भट्टी साहब का तज्जिया और क्रक्स आपको समझ आ गया होगा। शहजाद इकबाल साहब की तरफ बढ़ते हैं। शहजाद साहब, भारतीय मीडिया दावा कर रहा है कि सूर्या कुमार ने एशिया कप जीते की सूरत में ट्रॉफी ACC के चेयरमैन यानी मोहसिन नकवी साहब से लेने से इनकार कर दिया है। आपको लगता है कि ऐसी हरकतों की वजह से आइंदा एशिया कप ही नहीं हो सकेगा? अब पता नहीं एशिया कप हो या ना हो, लेकिन मेरे ख्याल से ये रवैया बहुत ही नामुनासिब है। पहले भी बड़ा ही स्पोर्टिंग एटीट्यूड था, भारत का मैच जीतने के बाद भी उन्होंने शर्मनाक हरकत की। तो मेरे ख्याल से ये अगर दोबारा करेंगे बहुत ही छोटी हरकत होगी। ACC के प्रेसिडेंट हैं मोहसिन नकवी साहब, एक इदारा है जो कि रोटेशनल बेसिस पे उसकी प्रेसिडेंटशिप चेंज होती है, इसको प्रेसिडेंट है तो लेना चाहिए। इस तरह तो अगर पाकिस्तान कल अगले साल ICC चैंपियंस ट्रॉफी जीत जाता है और जय शाह उस वक्त भी ICC के चेयरमैन या प्रेसिडेंट होते हैं, तो फिर हम भी उनसे नहीं लेंगे। तो दिस हैज़ टू एंड समवेयर और ये सेंस शुड प्रिवेल। लेकिन मेरी तवज्जो तो अब अगले मैच पे होगी जो संडे को होगा पाकिस्तान इंडिया का, उसमें क्या करेंगे। क्योंकि अगर यही रेफरी दोबारा होते हैं एंडी पाइक्रॉफ्ट, तो ये तो अब नहीं कहेंगे कि पाकिस्तानी कप्तान से कि आप हाथ ना मिलाएं, ये तो अपनी माजरत कर चुके हैं अपने रवैये पर। ठीक है, तो अब क्या होगा? अब सूर्या कुमार यादव क्या हाथ मिलाना चाहेंगे या नहीं मिलाना चाहेंगे? अकल आई है या अभी भी जो है वो और वैसे अगर नहीं मिलाते तो हमारा रिएक्शन क्या होना चाहिए शहजाद? आई थिंक दैट्स मोर इंटरेस्टिंग। आई डोंट नो, मेरे ख्याल से मतलब होना तो ऑब्वियसली यही चाहिए कि हम हाथ बढ़ाएं, वो अगर नहीं मिलाते हैं तो ना मिलाएं। लेकिन अब सवाल ये होता है कि हम भी कब तक ये करते रहेंगे ना, हम तो बार-बार वो ऑप्टिक्स बड़े इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग होंगे। यू नो, आप देखिए हाथ किसी ने आगे बढ़ाया है पर दूसरे ने छटक दिया है, मेक्स यू द बिगर पर्सन। ये देखिए, दिस माइट बी द राइट थिंग टू डू, बट ये हम कब तक करेंगे ये भी तो हमें देखना है ना। हम ये एम्बैरेस नहीं हो सकते ना हम भी कि यार हम बार-बार फील्ड पे खड़े हुए और वो दरवाजा बंद करके अंदर चले जाएं। अगर वाकई हमें ये पता है और दुनिया को पता है प्रियो ये कि एक टीम अगर नहीं हाथ मिलाना चाहती तो दफा करें उनको, फिर ना मिलाएं। क्या बड़ी बात है। बट इसके अंदर लीगल स्टांस पाकिस्तान का स्ट्रांग हो सकता है शहजाद, जैसे हम कल भी बात कर रहे थे कि अगर पाकिस्तान अपना एक सॉलिड केस बनाए और उसको ICC के पास लेके जाए, बल्कि इस तरह का डोसियर बना के उसको मीडिया में भी डाले, तो क्या पाकिस्तान की पोजीशन ज्यादा स्ट्रांग हो सकती है?
अलीना, मैंने तो पहले दिन ही कहा था, अगर आपको याद हो 2-3 मिसालें देके, मोइन अली की, इमरान ताहिर की, जो ऑस्ट्रेलियन प्लेयर है उस्मान ख्वाजा की, कि जब उन्होंने कोई भी पॉलिटिकल सिग्नलिंग करने की कोशिश की, जो कि थी भी नहीं, ह्यूमैनिटी के लिए थी, उसको भी उन्होंने एक सियासी तनाजुर में देखा, एक पर्सनल मैसेज के तौर पे देखा और उनको फाइन किया या उनको मना किया ये हरकत करने से। वहां पे एक पूरी स्पीच हो जाती है, एक सियासी स्पीच हो जाती है, उस पर हमने बाकायदा मेरे ख्याल से कोई शिकायत नहीं की, हमने तो रेफरी के रवैये पे की ना, हमने उनके कप्तान की इस बिहेवियर पे, इस स्टेटमेंट पे तो कोई शिकायत नहीं की, और अगर करते तो फिर हम देखते कि आईसीसी उनके ऊपर कोई एक्शन लेता है या नहीं लेता है। लेकिन बहरहाल अब तो एक रूम खुला हुआ है, अगर आईसीसी इस चीज़ को नहीं कंट्रोल करना चाहता, अगले मैच में नहीं तो हम इंडिया से कभी ना कभी तो जीतेंगे ना इंशाल्लाह, 3 महीने बाद, 6 महीने बाद वर्ल्ड कप में वी विल हैव द फ्लोर, और उस फ्लोर का एडवांटेज लेकर अगर हम यही बात करें तो फिर क्या करेगा इंडिया? मतलब अगर यही है ना, अगर इमेजिन करें और अल्लाह करे ऐसा हो जाए, पाकिस्तान संडे को जीत जाए, ठीक है, चांसेस कम है, रियलिस्टिकली हमारी टीम उनसे कमजोर है, लेकिन जीत जाए और फिर सलमान कहे आके, सलमान अली आगा, कि हमने यहां पे भी जीते, हम 6-0 से भी जीते, मतलब क्या फेस रह जाएगा इंडिया का? उनको ये तमाशा अच्छा लगेगा, हमें तो नहीं पसंद है, बट व्हेन यू स्टार्ट वी हैव द राइट टू एंड इट। नहीं, बट शहजाद, मुझे ऐसा लगता है इसमें ऐसा भी नहीं करना चाहिए, ये कोई राइट नहीं है, स्पोर्ट्स को स्पोर्ट्स ही रहना चाहिए। नहीं, बिल्कुल रहना चाहिए, बट देयर हैज टू बी अ लिमिट। अगर आप हमें इंटरनेशनल फोरम्स पे आकर बार बार एम्बैरेस करने की एक नाकाम कोशिश करेंगे तो फिर देन वी हैव अ राइट टू रिस्पॉन्ड। देखिए, जंग में भी हम यही कह रहे थे ना कि ठीक है, कर दिया, अब हमें जहाज गिरा दिया, अब हम पीछे हट जाए। मेरी उसमें भी ये पोजीशन थी कि नहीं, सोच देखिए, आपको कभी कभी अपना डिफेंस ये होता है कि आप एग्रेशन दिखाएं, दैट इज योर बेस्ट डिफेंस एट टाइम्स, कि बी एग्रेसिव। अगर दूसरा नहीं समझ रहा है और एक हरकत बार बार किए जा रहा है, उसको नहीं समझ आ रही कि आप बड़े प्यार से, तहम्मुल से मुजाहरा कर रहे हैं, देन यू रिप्लाई इन द सेम टोन, वो आपका डिफेंस होता है। एक्चुअली आप एग्रेशन दिखा के अपना दिफा कर रहे होते हैं। वैसे आई थिंक कमाल नहीं है ये करने में। वैसे आई थिंक कमाल हो कि अगर जो जॉनरा है, जो स्पोर्ट है, जो फोरम है, उसी के ऊपर मात दी जाए तो ज्यादा ही बेहतर हो जाएगा। वो तो आइडियल सिचुएशन है। अब देखते हैं आगे क्या होता है। हमारे तजियाकारों की आपने राय जानी। इसी के साथ आज के प्रोग्राम से इतना ही। अल्लाह हाफिज।